मेरे गरीब दोस्तों, मेरी बहनों, आओ सिर्फ 3 बार पढ़ लो, तुम्हें खुदा रसूल का वास्ता, तुम्हें बहुत मिलेगा। मुझे पिछली जुमेरात मैंने इस अमल को पढ़ा। मैं 2 महीने से हर जुमेरात को ये अमल पढ़ता हूँ। अल्लाह मुझे इतना देता है, इतना देता है। इस अमल को सुनेंगे ना, सिर्फ 30 सेकंड का बच्चों वाला आसान सा अमल है। पिछली जुमेरात तकरीबन 40 से 42 मेरी बहनें दुखियारी परेशान, जिनके घरों में फाके थे, यकीन करें मैंने एक एक घंटे में अल्लाह की कसम उनकी ज़िंदगियों को बदलते हुए देखा है। और आज मैं मजबूरी में मैंने वीडियो जल्दी से बनाई है। मैंने कहा मैं हर गरीब तक आज जुमेरात का ये अमल पहुंचाऊंगा। मैंने अल्लाह से वादा कर लिया। मैंने कहा अल्लाह जी, कोई बीमार, गरीब, परेशान जो भी है, मैं 1 घंटे का आपको इंशाअल्लाह कहता हूँ, इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा तो 1 घंटे में ज़िंदगी वो ना रहेगी जो पहले थी। देखें मेरे दोस्तों, अल्लाह के वली का, गौसे पाक का ये वादा है। गौसे पाक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जिस गरीब ने, जिस बीमार ने, जिस लाचार ने जुमेरात के दिन को पा लिया और उसने छोटा सा अमल पढ़ लिया, वो पूरी ज़िंदगी किसी के दर पे नहीं जाएगा, वो पूरी ज़िंदगी किसी के आगे हाथ नहीं फैलाएगा। ये गौसे पाक का वादा है। अल्लाह की कसम, ये वजीफ़ा सच्चा है। अब आपने फौरी तौर पर अमल का सबसे कीमती और मुजर्रिब तरीन वजीफ़ा मेरे दोस्तों, जो कि इस अमल में शामिल करना है, जो कि बादशाहों का वजीफ़ा है, जो दुनिया के बड़े बड़े बादशाह जिस वजीफ़े को पढ़ के कामयाब हुए हैं, जानते हैं ये वजीफ़ा कौन सा है? अब जुमेरात को, थर्सडे के दिन आपने तन्हाई में अपने घर में, दुकान में, दफ्तर में 1 घंटे में असर करने वाला, देखें मैं आपको पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, 3-4 चीज़ें हैं और आखिर में खुफिया जुमला है। देखें, पहले या अल्लाह को पढ़ना है, फिर या रज़्ज़ाक़ु, फिर या गनीयु, और फिर आपने चौथे नंबर पर या अल्लाह या मोहम्मद को पढ़ना है, और आखिर में वो जुमला पढ़ना है, एक छोटा जुमला, सिर्फ 3 बार पढ़ना है। तमाम चीज़ें आपने 3-3 बार पढ़नी है, लेकिन मेरी बताई हुई खुफिया तरतीब से, अपनी मनमानी नहीं, तादाद मैंने पहले बता दी है, ताकि कोई बहन भाई ये ना कहे सिर्फ 30 सेकंड, तुम्हें तुम्हारी गुर्बत और गरीबी का वास्ता, तुम्हें अल्लाह रसूल का वास्ता, जुमेरात को अपने घर में, दुकान में, दफ्तर में, कहीं भी बैठकर सिर्फ 30 सेकंड में आप लोग पढ़ लोगे और इंशाअल्लाह सारी जिंदगी मुसल्ले पर बैठकर दुआएं दोगे। अब आपने सबसे पहले नंबर पर या अल्लाह का वजीफा सिर्फ और सिर्फ 3 बार कैसे पढ़ना है? देखें, या अल्लाह, अल्लाह पाक का ज़ाती नाम है और इसमें अल्लाह के 99 नाम शामिल है। इसी में या रहमान भी है, या रहीम भी है, या करीम भी है। अल्लाह के 99 नामों की ताकत इस एक नाम में शामिल है। तो सोचे मेरे दोस्तों, इस नाम की रहमतें, बरकतें क्या होंगी। लेकिन आज जो मेरी गरीब बहनें, जो मेरे बीमार भाई कहते हैं ना कि हम या अल्लाह पढ़ के थक गए हैं, हमने हर तस्बीह को आजमा लिया, हमने हर वजीफे को आजमा लिया, लेकिन हमारे हालात नहीं बदलते, तो आज मैं इस टार्म के पेपर पर लिख कर देता हूं, सिर्फ 3 बार आपने मेरी बताई हुई तरतीब से पढ़ना है, फिर या रज़्ज़ाक़ु को पढ़ना है, फिर या गनीयु को पढ़ना है, फिर आखिर में या अल्लाह या मोहम्मद को पढ़ने के बाद एक ऐसा जुमला पढ़ना है जिसने फरिश्तों को, यानी कि आपकी मदद के लिए फरिश्ते आ जाएंगे, लोग दरवाजे पर। देखें, मैंने 2 महीने पहले जब पहली बार इस अमल को पढ़ा, अल्लाह की कसम मेरे दोस्तों, मैंने दुनिया के हर वजीफे को आजमा लिया था, मैंने हर तस्बीह को आजमा लिया, लेकिन मुझे इससे बेहतर वजीफा अपनी ज़िंदगी में ना मिला। अब मैं आपको पहला वजीफा फुल डिटेल से समझाऊंगा, ताकि आज के बाद ये गुर्बत और गरीबी का धब्बा, ये तंग दस्ती का धब्बा, ये बीमारी, बे औलादी का धब्बा तुम्हारी जिंदगी में ना रहे। 1 घंटे में इंशाअल्लाह कर्जे दूर। 1 घंटे में देखें, मैंने सिर्फ पिछली जुमेरात अल्लाह की कसम 40 बंदों को फकीर से बादशाह बनते हुए देखा। एक भाई का तकरीबन 7 लाख का कर्जा मैंने अपनी आंखों से माफ होते हुए देखा, और एक बहन के मामलात देखकर तो मेरी आंखों में आंसू आ गए। अल्लाह पाक ने उसे तकरीबन 12 से 13 लाख रुपए ऐसी जगह से करके दिए कि वो औरत मुसल्ले पर बैठकर पूरा हफ्ता मुझे दुआएं देती है, और वो कहती है कि जनाब क्या मैं हर हफ्ते को पढ़ूं, सॉरी हर जुमेरात को पढ़ूं? तो मैंने कहा जुमेरात के दिन तू पढ़ेगी, चाहे एक जुमेरात पर, चाहे हर जुमेरात पर। मैंने कहा बीबी, जुमेरात को तू पढ़ती जाएगी, अल्लाह तुझे देता जाएगा। ये इस अमल का सबसे, मेरे दोस्तों, सबसे कीमती राज है। अब आपने सबसे पहले नंबर पर जो वजीफा पढ़ना है, जो कि बादशाहों का वजीफा है, जो दुनिया के बड़े बड़े बादशाह पढ़ के कामयाब हुए हैं,
دیکھیں میرے دوستوں، کبھی آپ نے یا اللہ کو ایک خاص ترتیب سے پکارا ہے؟ یہ وہ وظیفہ ہے، دیکھیں جب دل ٹوٹا ہو، راستے بند ہو، جیب خالی ہو اور کوئی سہارا نظر نہ آئے، تب اگر انسان سچے دل سے صرف ایک آواز لگائے یا اللہ، تو آسمان میں ایک ہلچل پیدا ہو جاتی ہے۔ یہ صرف ایک لفظ نہیں، یہ پوری کائنات کے خالق کو پکارنے کا سب سے طاقتور طریقہ ہے۔ اللہ وہ ذات ہے جو دینے میں کسی کی محتاج نہیں، جس کے خزانے کبھی ختم نہیں ہوتے، جو بغیر حساب کے دیتا ہے اور وہاں سے دیتا ہے جہاں سے بندہ سوچ بھی نہ سکے۔ یا اللہ کا مطلب ہے اے وہ ذات جو ہر کمی کو پورا کر دے، اے وہ رب جو فکر کو غریبی کو دولت میں بدل دے، اے وہ مالک جو تقدیر کو پلٹ دے۔ قرآن میں اللہ پاک فرماتا ہے اللہ جسے چاہے بے حساب رزق دیتا ہے۔ یہ کوئی عام بات نہیں، یہ وہ وعدہ ہے جو زمین و آسمان کے مالک نے خود کیا ہے۔ ایک اور مقام پر فرمایا اللہ پاک نے مجھ سے مانگو میں تمہیں عطا کروں گا، یعنی دروازہ بند نہیں ہے، بس دستک دینے کی دیر ہے۔ صحابہ کرام جب تنگی میں ہوتے، جب فاقے میں آ جاتے، تو وہ کسی انسان کے در پر نہیں جاتے، وہ بس ایک ہی در پر جھک جاتے یا اللہ، اور پھر کیا ہوتا؟ ایسے راستے کھلتے کہ عقل حیران رہ جاتی۔ یا اللہ ایک ایسا نام ہے جس میں تمام صفات شامل ہے، رزاق بھی وہی ہے، غنی بھی وہی ہے، کریم بھی وہی ہے۔ جب آپ یا اللہ کہتے ہیں تو آپ کے ساتھ ہر دروازہ کھٹکھٹا دیتے ہیں۔ دوستو، رزق صرف پیسے کا نام نہیں ہوتا، دل کا سکون بھی رزق ہے، صحت بھی رزق ہے، عزت بھی رزق ہے اور بے فکری بھی رزق ہے۔ اور یا اللہ وہ کنجی ہے جو ہر قسم کے رزق کے دروازے کھول دیتی ہے۔ سوچے جب جمعرات تنہائی میں آپ یا اللہ کو ایک خاص ترتیب سے کہیں تو وہ رب جو عرش پر ہے آپ کی آواز سنتا ہے اور کہتا ہے میرا بندہ مجھ سے مانگ رہا ہے، میں اسے خالی نہیں لوٹاؤں گا۔ اگر آج میرے دوستو دل پریشان ہے، جیب خالی ہے، راستے بند ہے، تو صرف ایک کام کریں، دل سے یقین سے خاموشی میں یا اللہ یا اللہ یا اللہ کہیں۔ یقین کریں وہ لمحہ دور نہیں جب آپ کی زندگی بدل جائے گی اور آپ خود کہیں گے بس ایک نام نے سب کچھ بدل دیا۔ میرے دوستو دیکھیں، آپ نے زندگی میں بڑی سے بڑی تسبیح کو آزما لیا، بڑے سے بڑے وظیفے کو آزما لیا، لیکن میں اس ٹام کے پیپر پر مجھ سے لکھوا لیں، مجھ سے سائن کروا لیں، اگر جمعرات کو آپ نے یہ 4 سے 5 چیزیں آپ کو سامنے دکھ رہی، یہ 5ویں چیز آپ نے شامل کرنی ہے، خفیہ چیز جو آج سے پہلے نہیں سنی ہوگی۔ یہ 5 چیزیں جمعرات کو اپنے گھر میں، دکان میں، دفتر میں، دیکھیں اگر گھر میں وقت نہ ملے اپنی دکان میں پڑھ لیں، جس دکان میں سناٹے ہیں، کیونکہ دیکھیں ایک ایک وظیفہ، ایک تو یہ دن سب سے خاص جمعرات کا، اور اگر تو نے جمعرات کو غفلت میں، لاپرواہی میں، دنیا داری میں، دوستی یاری میں گوا دیا تو میرے نزدیک تجھ سے بڑا پوری دنیا میں بے وقوف انسان کوئی بھی نہیں ہے۔ اب آپ نے دیکھیں تمام چیزیں میں آپ کو الگ سے آخر میں الگ سے ریپیٹ کر دوں گا، لیکن سب چیزوں کو پہلے آپ نے ترتیب سے سمجھنا ہے۔ اب دیکھیں، اب آپ کہیں گے جناب عالی یا رزاقو کو تو میں نے بہت بار پڑھا لیکن میری غریبی تو نہیں مٹی، لیکن آج کیوں مٹے گی؟ کیونکہ دیکھیں اس تمام چیزوں کے ساتھ آپ نے کچھ نہ کچھ خفیہ چیز شامل کرنی ہے۔ یہ تب سمجھ میں آئے گا جب پوری ویڈیو دیکھیں گے۔ اب یا رزاقو کے ساتھ آپ نے کیا پڑھنا ہے؟ ایک ایسا جملہ جو یا رزاقو کی طاقت کو 1000 گنا بڑھا دے۔ میرے دوستو دیکھیں، یا رزاقو یا رزاقو یا رزاقو یا رزاقو کیا ہے؟ اے رزق دینے والے، اے دولت دینے والے۔ لیکن اکثر میری بہنیں، میرے بھائی کہتے ہیں کہ ہم نے پوری زندگی گزار دی، یا رزاقو پڑھا، یا غنیو پڑھا، یا اللہ یا محمد پڑھا، لیکن ہمارے حالات نہیں بدلے۔ تو آج انشاءاللہ بدلیں گے۔ صرف 3 بار آپ نے میری بتائی ہوئی ترتیب، بتائی ہوئی جملے کے ساتھ پڑھنا ہے انشاءاللہ۔ اب دوسرے وظیفے کو سمجھ لے کہ کبھی زندگی میں ایسا ہوا ہے کہ جب جیب خالی ہو، حالات سخت ہوں اور دل میں ایک ہی سوال گونج رہا ہو، میرا رزق کہاں سے آئے گا؟ اسی لمحے اگر کوئی آہستہ سے کہے یا رزاق، تو یہ صرف ایک لفظ نہیں ہوتا، یہ آسمانوں کے خزانوں کی کنجی بن جاتا ہے۔ الرزاق یہ اللہ کا وہ صفاتی نام ہے جس کا مطلب ہے وہ ذات جو مسلسل بغیر رکے، بغیر حساب کے رزق دینے والی ہے۔ یہ صرف دینے والا نہیں میرے دوستو، یہ بار بار دینے والا ہے۔ یہ وہ ہے جو بندے کو
بندے کے مانگنے سے پہلے ہی دے دیتا ہے اور نہ مانگنے پر بھی دیتا ہے۔ یا رزاق کا مطلب ہے اے وہ رب جو بھوکے کو کھانا کھلائے، اے وہ مالک جو خالی ہاتھوں کو بھر دیتا ہے، اے وہ کریم جو فقر کو امیری میں بدل دیتا ہے۔ دوستو، اللہ پاک نے قرآن میں فرمایا بے شک اللہ ہی سب سے بڑا رزق دینے والا ہے، قوت والا، مضبوط ہے۔ یہ اعلان ہے کہ رزق کا کوئی اور ذریعہ نہیں، نہ نوکری، نہ کاروبار، نہ انسان، اصل دینے والا صرف الرزاق ہے۔ اور دیکھیں ایک اور جگہ فرمایا زمین پر چلنے والا کوئی جاندار ایسا نہیں جس کا رزق اللہ کے ذمہ نہ ہو۔ سوچیں، چونٹی بھی زمین کے نیچے، پرندہ آسمان میں، مچھلی سمندر میں، سب کا رزق کون دے رہا ہے؟ وہی رزاق۔ صحابہ کرام کا یقین ایسا تھا کہ اگر گھر میں کچھ نہ ہوتا تب بھی ان کا دل مطمئن رہتا، کیونکہ وہ جانتے تھے ہمارا رب رازق ہے، وہ ہمیں کبھی بھوکا نہیں چھوڑے گا۔ اور دیکھو پھر واقعی میں ایسے راستے کھلتے کہ جہاں سے کوئی گمان بھی نہیں کرتا۔ یا رزاق صرف زبان کا ورد نہیں، یہ دل کا یقین ہے۔ جب بندہ ٹوٹ کر سچائی سے آنکھوں میں آنسو لے کر کہتا ہے یا رزاق، تو عرش ہلتا ہے، فرشتے متوجہ ہوتے ہیں اور تقدیر کے فیصلے بدلنے لگتے ہیں۔ یہ وہ نام ہے جو بند دروازوں کو کھول دیتا ہے، جو خالی ہاتھوں کو بھر دیتا ہے، جو اندھیروں میں روشنی لے آتا ہے۔ میرے دوستو، رزق صرف پیسے کا نام نہیں بلکہ اچھا گھر بھی رزق ہے، نیک اولاد رزق ہے، صحت رزق ہے، سکون رزق ہے، عزت رزق ہے، اور سب سے بڑا رزق اللہ کی رضا ہے۔ اور یا رزاق میرے دوستو وہ نام ہے جو ہر قسم کے رزق کو اپنی طرف کھینچ لیتا ہے۔ سوچے جمعرات کو جیسے ہی یا اللہ کے ساتھ آپ نے میری بتائی ہوئی ترتیب پہ عمل کیا، اور پھر جب آپ اس کے بعد یا رزاقوں کے ساتھ میری جھولی بھر دے یہ جملہ شامل کرتے ہیں، تو رب جو 7 آسمانوں کے اوپر ہے اس کی سرگوشی کو آپ کی سنتا ہے، اور اللہ فرماتا ہے میرا بندہ مجھ سے مانگ رہا ہے، میں اسے خالی کیسے لوٹاؤں؟ اگر میرے دوستو آج حالات مشکل ہیں، کاروبار بند ہے، آمدنی کم ہے، تو ہمت نہ ہاریں، بس دل سے پکاریں یا رزاقو میری جھولی بھر دے۔ یقین کریں وہ دن دور نہیں جب آپ کی زندگی بدل جائے گی اور آپ حیران ہو کر کہیں گے میں نے صرف ایک نام پکارا اور میرے رب نے میرے لیے خزانے کھول دیے۔ دیکھیں آپ نے پڑھنا جمعرات کے دن ہے، اب آپ کہیں کہ میں جمعے کو پڑھ لوں، ہفتے کو پڑھ لوں، نہ، دیکھیں آپ نے جمعرات کو پڑھنا ہے اور ایک ہی جگہ پر بیٹھ کر یہ 5 چیزیں پڑھنی ہے۔ دیکھیں صرف 30 سے 40 سیکنڈ میں اگر آپ اپنے ذاتی مکان کا بندوبست کر لیں، اگلے 1 گھنٹے میں اگر 30 سے 40 سیکنڈ دینے میں آپ کی بڑی سے بڑی بیماری دور ہو جائے۔ دیکھیں پچھلی جمعرات 40 بندہ، جس میں سے ایک بہن ایسی تھی جس کا شوہر ظالم تھا، اس کے 4 بڑے مسئلے تھے، شوہر نے اتنا مارا ہوا تھا، 3 سالوں سے مار رہا تھا، اور وہ بیچاری بیمار بھی تھی، دوسرا مسئلہ، تیسرا مسئلہ سر پہ قرضہ، چوتھا مسئلہ بچے بھوکے، 4 مسئلے اللہ پاک نے صرف 1 گھنٹے میں حل کیے۔ شوہر قدموں میں گر کے معافیا مانگنے لگا، بیماری ختم ہو گئی، قرضے معاف ہو گئے، اور اللہ پاک نے اسے تقریباً 45 لاکھ کا مالک بنایا۔ اللہ کی قسم اس کا اپنا رشتہ دار دے کر گیا۔ یہی اس عمل کی کرم نوازی، لیکن پڑھنا جمعرات کے دن ہے۔ اب آپ کہیں کہ میں کسی اور دن پڑھوں تو فائدہ نہ ہوگا۔ دیکھیں جمعرات کو آپ دنیا میں کہیں بھی ہیں، پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش، نیپال، افغانستان، اگر جمعرات کا دن آئے اور میری ویڈیو آپ کے سامنے آ گئی ہے تو آپ نے یہ نہیں کرنا کہ میں ابھی پڑھتا ہوں، میں کل پڑھتا ہوں، نا، آپ نے فوری طور پر یہ عمل کرنا ہے۔ میں آخر میں پورا عمل آپ کو دوبارہ بھی ریپیٹ کروا دوں گا۔ میں کسی چیز کو میرے دوستوں میں آپ کی ضائع نہیں ہونے دوں گا، میں ایک ایک چیز سمجھاؤں گا۔ اب آپ کہیں گے میں نے یا غنیوں کو ہزاروں بار پڑھا لیکن مجھے تو فائدہ نہیں ہوا، لیکن آج کیوں ہوگا؟ کیونکہ آج یا غنیوں سے آپ نے مدد حاصل کرنی ہے۔ آج یا غنیوں سے آپ نے اپنی دکانیں، اپنے مکان کو، اپنی جیبوں کو، اپنی بینک کو فوراً بھروانا ہے۔ دیکھیں اکثر میری بہنیں، میرے بھائی کہتے ہیں یا غنیوں، یا غنیوں، یا غنیوں، پڑھ پڑھ کے تھک گئے ہیں، لیکن غربت، غریبی، دیکھیں پھر اس کے بعد چوتھا پانچواں بتلانے سمجھانے میں تھوڑا سا وقت ضرور لگ رہا ہے۔ دیکھیں میں صرف 10 سیکنڈ کی دعا کرواؤں گا، جو بھی آمین کہے گا انشاءاللہ اس کے بھی میرے پار ہوں گے۔ اے میرے مالک و مولا، اے اللہ، جو بھی جمعرات کا یہ سچا عمل آج مجھ سمیت پڑھ رہا ہے، میرے مولا جو بھی اس ویڈیو میں شامل ہے اور جو یہ جمعرات کا عمل پڑھ لے، میرے مولا سب کی خالی جھولیوں کو بھر دینا۔ میرے مولا تو جانتا ہے یہ دنیا کا سب سے طاقتور عمل ہے جس کی قسم غوث پاک نے کھائی ہے کہ قسم ہے مجھے اللہ پاک کی کہ جو بھی جمعرات کا یہ عمل پڑے گا اس کی تقدیر بدل جائے گی۔ میرے مولا جو بھی اس ویڈیو میں شامل ہے مجھ سمیت ہم سب کی خالی جھولیوں کو بھر دے، الماریوں کو بھر دے، ہماری مصیبتوں پریشانیوں کو دور کر کے میرے مولا ہم سے راضی ہو جا، ہمارے گناہوں کو معاف کر دے، ہماری بیماری پریشانیوں کو دور کر دے۔ آمین ثم آمین۔ دوستوں کامنٹس میں ایک بار آمین ضرور لکھیے گا، کیا پتا آپ کے ایک آمین سے سب کے بیڑے پار ہو جائیں۔ اور واقعی میں اگر یا اللہ کے نام سے اور یا اللہ یا محمد سے محبت ہے تو لائک ضرور کرنا، ویڈیو کو شیئر کرنا، کامنٹ
कमेंट्स में मेरे दोस्तों आमीन ज़रूर लिखना और चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को ज़रूर दबाना ताकि आपको रोज़ाना इस तरह की वीडियोस मिलती रहे। अब आपने फौरी तौर पर देखें, मैंने आपको 2 वजीफे बता दिए, अब तीसरा, फिर चौथा, पांचवा और आखिर में मैं आपको पूरा अमल अलग से रिपीट कर दूंगा। लेकिन आपने मेरे दोस्तों अमल को शुरू करने से पहले जुमेरात को तन्हाई में बैठकर एक मर्तबा नबी करीम रऊफुर रहीम हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पर आपने दुरूद शरीफ लाज़मी पढ़े। देखें, बहुत से लोग मुझे कहते हैं कि जनाब आली हमें दुरूद शरीफ नहीं आता, हम बिल्कुल अनपढ़ हैं, सादे सीधे हैं, हमें कुछ भी नहीं आता। मेरे गरीबो फिक्र ना करना, अगर जुमेरात के दिन का ये खुसूसी अमल शुरू करने से पहले आप दुरूद शरीफ ना भी पढ़ सके, देखें बहुत से छोटे दुरूद शरीफ भी हैं, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, सल्लल्लाहु अला मोहम्मद पढ़ लें। देखें तमाम चीज़ें आपने मेरी बताई हुई तरतीब से पढ़नी है। और देखें मैं आखिर में जब आपको वो जुमला बताऊंगा, यकीन करें मेरे दोस्तों, मेरे पास इस जुमले के मुतालिक अल्फाज नहीं है। वो जुमला है जो आपसे हमेशा छुपाया गया। लेकिन पहले तीसरे वजीफे को समझ लें। 2 वजीफे मैंने आपको पहले बता दिए हैं कि पहले आपने या अल्लाह को पढ़ना है, जो मैंने आपको या अल्लाह के साथ जुमला बताया उसे इसी तरतीब के साथ पढ़ना है। फिर या रज़्ज़ाकू के साथ जो मैंने आपको जुमला बताया, मेरी झोली भर दे, ये जुमला आपने लाजमी शामिल करना है। या रज़्ज़ाकू मेरी झोली भर दे, या रज़्ज़ाकू मेरी झोली भर दे, या रज़्ज़ाकू मेरी झोली भर दे। इन जुमलों से, इन तरतीबों से ना घबराए। और मैंने आपको पहले बताया है कि तमाम वजीफे आपने सिर्फ 3-3 बार पढ़ने हैं, कमी पेशी नहीं करनी, सिर्फ 30 सेकंड में इंशाअल्लाह पढ़ लेंगे। अपनी दुकान पे पढ़े, घर में पढ़े। अब आपने जल्दी से तीसरे नंबर पर या गनियों को पढ़ना। देखें आखिरी घड़ियां हैं, आखिरी जुमले हैं, इंशाअल्लाह बेड़े पार हो जाएंगे। 1 घंटे में कर्जे दूर, बीमारी दूर, इतना मिलेगा इंशाअल्लाह कि आप इसी वीडियो के नीचे कहोगे, ऐ मौलवी काश तूने ये वजीफा हमें पहले दिया होता तो हम जिंदगी भर किसी के दर पे, हम किसी के आगे हाथ नहीं फैलाते। अब मेरे 230वें वजीफे को समझ लें। देखिए कभी ऐसा हुआ है कि इंसान के पास सब कुछ हो मगर दिल खाली हो, या फिर जेब खाली हो और दिल खौफ से भरा हो। ऐसे लम्हों में अगर कोई आहिस्ता से कहे या गनियों, तो ये सिर्फ एक नाम नहीं रहता, ये फिक्र से बेनियाजी तक का सफ़र बन जाता है। अल गनी अल्लाह पाक का वो अजीम सफ़ाती नाम है जिसका मतलब है वो ज़ात जो हर लिहाज से बेनियाज है, जो किसी की ज़रूरत नहीं और सब इसी के मोहताज है। या गनियों का मेरे दोस्तों मतलब है, ऐ वो रब जो खुद किसी का मोहताज नहीं है, वो मालिक जो सबको बेनियाज कर देता है, ऐ वो करीम जो मांगने वाले को अमीरों जैसा दिल देता है। मेरे दोस्तों कुरान में बार बार ये हकीकत बयान हुई है, अल्लाह गनी है और तब तुम सब इसके मोहताज हो। ये एक ऐसा ऐलान है जो इंसान के गुरूर को मेरे दोस्तों तोड़ देता है और दिल में ये यकीन पैदा करता है कि अगर कोई मुझे गनी कर सकता है तो वो सिर्फ मेरा रब है। और एक और मकाम पर फरमाया, अगर अल्लाह चाहे तो तुम सबको बेनियाज कर दे, यानी कि फिक्र हो या तंगी, ये सब एक लम्हे में ख़त्म हो सकता है, बस हुक्म देने की देर है। सहाबा कराम का हाल ये था कि उनके पास दुनिया कम होती थी, यानी कि उनके पास दुनिया कम होती मगर दिल अमीर होता। वो या गनियों के यकीन के साथ जीते थे, इसीलिए हालात के मेरे दोस्त तो बावजूद इनके चेहरों पर सुकून होता था। और फिर अल्लाह उन्हें ऐसी जगहों से रिज़्क़ देता कि लोग हैरान हो जाते। या गनियों एक ऐसा दरवाज़ा है, एक ऐसा राज है जो इंसान को सिर्फ मालदार नहीं बनाता बल्कि दिल से अमीर कर देता है। जब बंदा सच्चे दिल से कहता है या गनियों, तो अल्लाह इसके दिल से खौफ निकाल देता है और इसे ऐसा यकीन देता है कि वो दुनिया के सामने झुकना छोड़ देता है। ये वो नाम है जो इंसान को लोगों की मोहताजी से निकालकर सिर्फ अल्लाह का मोहताज बना देता है। असल दौलत क्या है मेरे दोस्तों? सिर्फ पैसा नहीं, सिर्फ कारोबार नहीं, असल दौलत यह है कि दिल का सुकून, किनात, इज्जत, बेफिक्री। और जब अल्लाह या गनियों के सदके किसी को नवाजता है तो वो कम में भी खुश रहता है और ज़्यादा मिले तो शुक्र गुजार होता है। मेरे दोस्त सोचे, जुमेरात को तन्हाई में 2 वजीफे पढ़ने के बाद दोस्तों आपने तन्हाई में बैठे हैं, दिल में दर्द है, आंखों में नमी है और आप कहते हैं या गनियूं अल मदद, तो वो रब जो गनी बेनियाज है आपकी तरफ मतवज्जो होता है और फरमाता है, मेरा बंदा मुझसे बेनियाजी मांग रहा है, मैं इसे दुनिया में और दिल दोनों में गनी कर दूंगा। अगर आज आपको लगता है कि सब कुछ होते हुए भी कमी है या कुछ भी नहीं है तो बस एक नाम को थाम ले, या गनियों। देखे अक्सर लोग मुझे कहते हैं कि या गनियों या गनियों या गनियों पढ़ के थक गए हैं। देखिए ये कोई बना बनाया वजीफा नहीं है, ये 5 चीजें मेरे दोस्तों आपने एक यूनिक, एक ऐसे राज, ऐसी
तरतीब से पढ़नी है, जो आज से पहले आपने ना पढ़ी होंगी ना सुनी होगी। देखिए ये सिर्फ आपका टाइम ज़ाया नहीं करवाएगा, ये 100% असर करेगा, ये 100% आपको इतना नवाजेगा मेरे दोस्तों, क्योंकि जुमेरात का ये अमल रब का लाडला अमल है। जब जुमेरात को ये पांचों चीज़ें आप इकट्ठी पढ़ेंगे और ख़ास तौर पर आखिर में वो जुमला आप लोग सिर्फ 3 बार पढ़ेंगे, कलमे शरीफ की कसम 3 बार पढ़ते ही फिर जो तमाशा होगा, फिर जो मौजज़ा होगा सारी दुनिया देखेगी। आज तुम्हारी गुर्बत और गरीबी का आखिरी दिन होगा। आज के बाद ये गरीबी का धब्बा, ये तंग दस्ती का धब्बा तुम्हारी जिंदगी में ना रहेगा। लेकिन दोस्तों अमल उसका असर करेगा जो सच्चे दिल से पड़ेगा। अब आप पहले वजीफे से वीडियो काटते जाओगे, दूसरा वजीफा काट दिया, तीसरे पर पहुंच गए, 2 शुरू के वजीफे काट दिए, तो फिर वजीफा असर ना करेगा। 5 चीज़ें पहले समझनी है, क्योंकि ये कोई मुश्किल अमल नहीं है, ये दुनिया का सबसे आसान तरीन अमल है। ये तमाम चीज़ें अगर कोई 5-10 साल का बच्चा भी चाहे ना, कोई अनपढ़ जाहिल से जाहिल बंदा भी चाहे ना, वो भी पढ़ ले। लेकिन अगर तूने इतना आसान अमल भी जुमेरात को मेरी वीडियो आने के बाद भी मेरे गरीब तूने गवा दिया। मैंने सिर्फ पिछली जुमेरात 40 बंदों को अपनी जिंदगी में वापस आते हुए देखा है। वो लोग आपसे भी ज्यादा परेशान थे, आपकी तो परेशानी कुछ भी नहीं है। ऐसे परेशान बहन भाई यकीन करें मरने पे तुले हुए थे। पिछली जुमेरात मैंने अल्लाह की कसम 40 से 42 बहनों भाइयों को एक एक झटके में, मैं ये नहीं कह रहा कि आप कोई अरबों खरबोपति बन जाएंगे, मैं आपको वो बता रहा हूं जो मेरे दोस्तों आपको बड़ी से बड़ी मुश्किल से निकाल देगा। आपको इमरजेंसी पैसों की जरूरत है, आपको कोई बीमारी है, आपको ऊपर कोई जुल्म है, ज्यादती है, मोहब्बत में नाकामी है, रिश्तों में बंदिश है, कुछ भी मसला है, आपके घर पे कर्जा है, आपकी जिंदगी में आप पर जादू है, बंदिश है, बदनजर है। लेकिन ये 5 चीजें पढ़ने के बाद हमेशा के लिए जादू का खात्मा, बंदिश खत्म, बदनजर खत्म जो आपको खा गई। याद रखना ये 3 चीजें अगर आप पर है ना, बंदिश, बदनजर और जादू, आप जिंदगी भर कभी कामयाब नहीं होंगे। लेकिन अगर आज आपने तन्हाई में बैठकर मेरे दोस्तों अल्लाह की कसम ये 5 चीज़ें इकट्ठी पढ़ ली ना, मैं दावे के साथ कहता हूँ पूरी ज़िंदगी आपको किसी और वजीफे की ज़रूरत ना पड़ेगी, पूरी ज़िंदगी किसी के दर पे आपको जाने की ज़रूरत ना पड़ेगी, इंशाअल्लाह बेड़े पार हो जाएंगे। अब आपने फौरी तौर पर अमल का 4थे नंबर वाला वजीफा या अल्लाह या मोहम्मद को पढ़ना है। देखें या अल्लाह या मोहम्मद से बेहतर वजीफा पूरी कायनात में कोई भी नहीं है। लेकिन आज आपने इस 4थे नंबर पर 3 वजीफे पढ़ने के बाद तन्हाई में बैठकर दुरूद शरीफ जैसे ही आपने पढ़ लिया, कोशिश करना कि दुरूद इब्राहिमी पढ़ें। अगर आप दुरूद इब्राहिमी नहीं पढ़ सकते तो जुमेरात को अपने घर में, अपनी दुकान में, दफ्तर में, कहीं भी बैठकर सिर्फ एक बार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़े देखें, या तो आप सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद पढ़े देखें। अब मैं आपको फुल डिटेल से पूरा अमल समझाऊंगा। मैंने पीछे आपको हर चीज़ समझाई है, लेकिन मैं आपको दोबारा समझा दूंगा। मैं बार बार हर चीज़ समझाऊंगा, क्योंकि मैंने अल्लाह से वादा किया है। मैंने पिछली जुमेरात भी मेरे दोस्तों 40 बंदों को दिया, मुझे 2 से 3 महीने हो गए। मैं हर जुमेरात बहनों भाइयों को ये अमल देता कि पहले मैंने इसको अमल को खुद को आजमाया, मैंने अपनी ज़ात पर आजमाया, मैंने किसी और को नहीं दिया, पहले मैंने खुद पढ़ा, अल्लाह ने मुझे नवाजा, मैं हर जुमेरात पढ़ता गया, फिर मैंने अचानक लोगों पर आजमाना शुरू कर दिया, और मैंने जिसे भी यह वजीफा दिया अल्लाह पाक ने उसकी तकदीर बदल दी, वो मांगने वाले से बांटने वाला बन गया। लेकिन जुमेरात को ये अमल जब शुरू करें तो पूरी तरह जब फारिग हो ना, अब ये ना हो कि एक हाथ में मोबाइल हो, दुनियादारी में हो, दोस्ती यारी में ये अमल ना पढ़ना। जब जुमेरात को पूरी तरह एक आधी मिनट के लिए फारिग हो, अपने घर में हो तो घर में पढ़ ले, अपनी दुकान में हो दुकान में पढ़ ले, दफ्तर में कहीं भी है। देखिए जुमेरात के दिन अगर आपने सिर्फ एक आधी मिनट के लिए तन्हाई में बैठकर ये तमाम चीज़ें इकट्ठी पढ़ ली, तो मैं दावे के साथ कहता हूँ पूरी जिंदगी किसी के दर पे जाने की जरूरत ना पड़ेगी, पूरी जिंदगी किसी के आगे तुझे हाथ फैलाने की जरूरत ना पड़ेगी। ये इंशाअल्लाह मांगने वाले हाथ बांटने वाले हाथ बन जाएंगे। वज़ाहिर पढ़ पढ़ के थक जाने वाला अल्लाह का शुक्र अदा कर जाएगा कि वाकई में किसी अल्लाह वाले ने हमें कोई सच्चा अमल बताया। अब आपने फौरी तौर पर अमल का सबसे कीमती और मुजर्रिब तरीन वजीफा देखें। मैंने आपको पहले नंबर वाला वजीफा बताया, दोबारा समझ लें, लेकिन आपने अमल को शुरू करने से पहले एक बार दुरूद शरीफ लाजमी पढ़ना है। अगर देखे कोई मजबूरी हो, देखे मजबूरी तो फिर मजबूरी है ना भाई, नहीं आता तो नहीं है। देखे दुरूद शरीफ अवल आखिर पढ़ने से अमल की फजीलत, अमल की ताकत बहुत बढ़ जाती है। लेकिन अगर जुमेरात को आप बैठ गए अमल पढ़ने के लिए, कोई दुरूद इब्राहिमी पढ़ना नहीं जानता तो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, कुछ भी पढ़ लें, फिर औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ें। और अगर आप में से कोई बहन भाई दुरूद शरीफ बिल्कुल नहीं जानता तो बस एक बार औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ें और फौरी तौर पर
جو پہلا وظیفہ میں نے بتایا دوبارہ سمجھ لیں، یا اللہ المدد. دیکھیں یا اللہ یا اللہ یا اللہ، اس ترتیب سے تو آپ پڑھتے ہیں لیکن فائدہ نہیں ہوتا. لیکن میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ آج کی ترتیب الگ ہے، آج کا طریقہ الگ ہے، آج کا عمل پوری دنیا کے تمام وظیفوں سے مختلف ہے. تو اسی لیے آپ نے یا اللہ کے ساتھ ایک ایسا جملہ، ایک ایسی ترتیب شامل کرنی ہے جو یا اللہ کے اس وظیفے کی طاقت کو 1000 گنا بڑھا دے گی. کیسے پڑھیں گے؟ یا اللہ المدد، یا اللہ المدد، یا اللہ المدد. اللہ والوں کتنا وقت لگ گیا؟ کوئی گھنٹوں منٹوں لگ گئے؟ صرف اور صرف آپ کو پورا عمل پڑھنے میں 30 سے 40 سیکنڈ لگیں گے. 3 بار پڑھ لیا. پھر میں نے جو دوسرا وظیفہ یا رزاقو میری جھولی بھر دے وہ بھی آپ نے پڑھ لیا 3 بار جو میں نے بتایا. پھر اس کے بعد میں نے آپ کو یا غنیوں کی فل ڈیٹیل بتائی تھی، اسی کو دیکھ کر آپ نے اسی تعداد، اسی ترتیب میں، اسی جملے کے ساتھ پڑھنا ہے یا غنیوں کو بھی. پھر اس کے بعد آپ نے یا اللہ یا محمد کو ملا کر پڑھنا ہے. دیکھیں یا اللہ، اللہ پاک کا ذاتی نام ہے، یہ آخری گھڑیاں ہے. ویڈیو مت کاٹ دینا، ویڈیو مت چھوڑ دینا، نہیں تو پوری زندگی پچھتائے گا، پوری زندگی در در کی ٹھوکریں کھائے گا، لوگوں کے آگے ہاتھ پھیلائے گا، لیکن ایسی تسبیح، ایسا راز تجھے اپنی زندگی میں نہ ملے گا. اب آپ نے فوری طور پر عمل کا سب سے قیمتی اور مجرب ترین وظیفہ جو کہ عمل کے آخر میں شامل کرنا ہے. میرے دوستو جانتے ہیں یہ وظیفہ کون سا ہے؟ یہ وظیفہ میرے دوستو یا اللہ یا محمد کا ہے. اس کے بعد آخری جملہ آپ نے لازمی شامل کرنا ہے، یا اللہ یا محمد، یا اللہ یا محمد، یا اللہ یا محمد کو ملا کر آپ نے صرف 3 بار پڑھ کے اب آخر میں آپ نے وہ جملہ پڑھنا ہے جسے سننے کے لیے آپ بےتاب ہیں اور میں بتانے کے لیے بےتاب ہوں. یہ وظیفہ اثر کرتا ہی کرتا ہے. یہ آخری وظیفہ آپ نے لازمی شامل کرنا ہے. 4 وظیفے پڑھ لیے، یا اللہ المدد کو پڑھ لیا، یا رزاقو میری جھولی بھر دے، اور یا غنیو المدد کو پڑھ لیا. پھر اس کے بعد یا اللہ یا محمد کو پڑھ لیا. اب آپ نے تمام چیزیں بتائی ہوئی ترتیب تعداد میں پڑھنے کے بعد اب بالکل آخر میں آپ نے وہ جملہ پڑھنا ہے. لیکن کیسے پڑھیں گے؟ دیکھیں آپ نے اللہ پاک کا ایک ایسا نام پڑھنا ہے جو آج سے پہلے شاید آپ نے نہ پڑھا ہو نہ سنا ہو، کیونکہ یہ نام مشکلوں کو دور کرتا ہے، یہ پریشانیوں بیماریوں کو دور کرتا ہے. لیکن میرے دوستوں آج آپ نے 4 چیزیں پڑھنے کے بعد چوتھے نمبر پر یہ نام پڑھنا ہے جس کا مطلب ہے اے مشکلوں کو دور کرنے والے، اے پریشانیوں کو دور کرنے والے، اے تکلیفوں کو دور کرنے والے، یا حل المشکلات، یا حل المشکلات، یا حل المشکلات، اے مشکلوں کو دور کرنے والے، اے پریشانیوں کو دور کرنے والے. آپ نے کیسے پڑھنا ہے؟ یا حل المشکلات 1 بار ہو گیا، یا حل المشکلات 2 بار ہو گیا، یا حل المشکلات 3 بار ہو گیا. اللہ والو یہ طاقتور وظیفہ آپ نے صرف اور صرف 3 بار پڑھ کر آخر میں درود شریف کے بعد دعائیں مانگیے گا. چند سیکنڈوں منٹوں میں بیڑے پار ہو جائیں گے. ویڈیو کو لائک شیئر کومنٹس میں آمین ضرور لکھیے گا. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.